दोस्तों, मौत एक ऐसी हकीकत है जिससे इंसान जितना मर्जी झुठला दे, लेकिन आखिरकार ये आकर ही रहती है। इस दुनिया के अंदर कोई भी शख्स, कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो अब्दी इंतजाम करके आई हो और जिसने कयामत से पहले खत्म ना होना हो। जिंदगी और मौत का सफर दिखने में तो कई सालों पर मुहित नजर आता है, मगर अपनी ही जिंदगी पर गौर किया जाए तो एहसास होता है जैसे अभी कल ही की तो बात थी। अपना बचपन और जवानी इस कदर तेजी से बीतते हुए महसूस होते हैं जैसे हवा का झोंका या फिर बिजली की कूंद कि बस पलक झपकी नहीं और वक्त का घोड़ा पर लगाए उड़ गया। जिंदगी उस मालिक की देन है जिसने वाज़े अहकामात दिए और बता दिया कि ये रास्ता सही है और ये रास्ता गलत। लिहाजा अगर मौत के बाद इंसान की कब्र में सांप और बिच्छू ही आए तो इंसान की जिंदगी का क्या मानना। दोस्तों, जहन्नुम अगर किसी का मुकद्दर हो गई और सही अगर किसी इंसान ने किया तो जन्नत उसका मुकद्दर हो गई, तो यकीन जानिए कि इस तरीके से इंसान की जिंदगी बहुत ही आसान हो जाती है। अल्लाह रब्बुल इज्जत खालिक कायनात है और ये उनकी कुदरत है कि बस कुन कहते हैं और काम हो जाता है। दोस्तों, अब हम आपको दो ऐसे वाकयात बताएंगे जो पाकिस्तान की दो अलग अलग शख्सियात की वसीयतों से मुतल्लिक हैं और आपको जो वाकयात सुनाने वाले हैं इनसे इबरत जरूर हासिल कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, वसीयतें ऐसी जो पूरी ना हो सकें। दुनिया के किसी भी शहसवार से शिकस्त न खाने वाला कोहे गिरा रुस्तम जमा गामा पहलवान 23 मई सन 1960 की सुबह मौत से शिकस्त खा गया। गामा पहलवान को रमजान मुबारक में सहरी के वक्त एक निहायत ही जहरीले सांप ने काट लिया था। गामा पहलवान को उन्हीं के जाती तांगे पर म्यो अस्पताल लाया गया। ये एक बहुत ही जहरीला सांप था और किसी आम आदमी को काटता तो वो फौरन लुक्मा अजल बन जाता, मगर गामा पहलवान उस सांप के जहर से बच गया। सेहतयाब होने के बाद गामा पहलवान ने कहा कि सांप ने दांत मेरे पाँव में गाड़ दिए, लेकिन मैंने पूरी कुव्वत से उसे जमीन पर रगड़ा तो ये अलग हुआ और मुझे यूं लगा जैसे मैं जलते तनूर में गिर गया हूँ। गामा पहलवान इस वाक़े के 12 साल बाद तिब्बी मौत का शिकार हुए। उनकी वसीयत के मुताबिक उन्हें पीर मक्की के मजार अहाता में दफन किया जाना था। पीर मक्की के सहन में कब्र की खुदवाई शुरू हुई तो एक मजाविर खातून ने डिप्टी कमिश्नर को दुहाई दी कि कुछ लोग पीर मक्की के सहन में जबरदस्ती कब्र बनाने जा रहे हैं, जिन्हें ऐसा करने से रोका जाए। तवील बहस के बाद गामा पहलवान को जोगी खानदान के जाती कब्रिस्तान में दफन कर दिया गया और यूं उनकी आखिरी ख्वाहिश, जिसे पूरा करना दुश्मन भी अपना फर्ज समझता है, पूरी न हो सकी। एक दूसरा वाकया जिसको आप लोगों ने अपनी स्क्रीन पर देखा होगा इस वीडियो पर क्लिक करने से पहले कि किस तरीके से एक कब्र के सामने सांप मौजूद हैं और मुर्दे को डसने के लिए बेताब हैं। दोस्तों, ये वाकया 28 अगस्त 1952 का है जब पाकिस्तान के गवर्नर जनरल मलिक गुलाम मोहम्मद फौत हुए। उनकी वसीयत के मुताबिक उन्हें सऊदी अरब में दफनाया जाना था, लिहाजा उन्हें अमानतन कराची में सुपुर्द खाक कर दिया गया। कुछ अरसे बाद वसीयत के मुताबिक उनकी लाश को कब्र से निकालकर सऊदी अरब रवाना करने लगे तो एक डॉक्टर, फौज के कैप्टन, पुलिस एहलकार, 2 गोरकुन और गुलाम मोहम्मद के करीबी रिश्तेदारों ने जब कब्र कुशाई के लिए कब्रिस्तान पहुंचने के बाद कब्र खोदी तो कब्र खोदते ही उन्होंने देखा कि ताबूत के गिर्द एक सांप चक्कर लगाता दिखाई दे रहा है। गोरकुन ने लाठी से इस सांप को मारने की कोशिश की, मगर ये सांप हर वार से बच गया और वहां से इर्द गिर्द न गया। पुलिस के सब इंस्पेक्टर ने अपने पिस्तौल से 6 गोलियां दाग दी, मगर सांप को एक भी गोली न लगी। डॉक्टर की हिदायत पर एक जहरीले स्प्रे का छिड़काव करके कब्र आर्जी तौर पर बंद कर दी गई। 2 घंटे बाद जब दोबारा कब्र खोदी गई तो सांप उसी तेजी से कब्र में चक्कर लगा रहा था। चनाचे बाहमी सलाह मशवरे के बाद कब्र को बंद कर दिया गया और अगले दिन एक मशहूर अखबार में छोटी सी खबर शाया हुई जो कुछ यूं थी कि साबिक गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद की लाश सऊदी अरब नहीं ले जाई जा सकी और वो अब कराची में ही दफन रहे। लेकिन हकीकी बात क्या थी, इससे बहुत ही कम लोग वाकिफ हैं। प्यारे दोस्तों, अब हम आपको एक और वाकया सुनाते हैं। ये अब्दुल हमीद बिन महमूद मकवली का है। वो कहते हैं कि हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु की मजलिस में हाजिर था। कुछ लोग आपकी खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज किया कि हम हज के इरादे से निकले हैं। जब हम जातुस सफा, एक मुकाम का नाम, तो हमारे एक साथी का इंतकाल हो गया। जब हम वहाँ पहुँचे, चनाचे हमने उसकी तजहीज़ो तकफीन की, फिर कब्र खोदने का इरादा किया। जब हम कब्र खोद चुके तो हमने देखा कि एक बड़े काले नाग ने पूरी कब्र को घेर रखा है। इसके बाद हमने दूसरी जगह कब्र खोदी तो वहाँ भी वही सांप था।
اب ہم میت کو ویسے ہی چھوڑ کر آپ کی خدمت میں آئے ہیں، بتائیے کہ اب ہم کیا کریں؟ تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا، یہ سانپ اس کا وہ بد عمل ہے جس کا وہ عادی تھا، جاؤ اس کو اسی قبر میں دفن کر دو، اللہ کی قسم اگر تم اس کے لیے پوری زمین کھود ڈالو گے پھر بھی وہ سانپ اس کی قبر میں پاؤ گے۔ بہرحال اس کو اسی طرح دفن کر دیا گیا۔ سفر سے واپسی پر لوگوں نے اس کی بیوی سے اس شخص کا عمل دریافت کیا تو اس نے بتایا کہ اس کا معمول تھا کہ وہ غلہ بیچتا اور روزانہ بوری میں سے گھر کا خرچ نکال کر اس میں اسی کے بقدر بھس ملا دیتا تھا، گویا دھوکے سے بھس کو غلے کی قیمت پر فروخت کرتا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ملاوٹ کرنے والے کے لیے خدا نے ایسا عذاب رکھا ہے۔ دوستو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ پیشاب کی چھینٹوں سے بچو، عام طور پر اسی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ لوگوں کو عذاب قبر دیتا ہے۔ پیارے دوستو، فقی ابو لیث فرماتے ہیں کہ عذاب قبر سے بچنے کے لیے 4 چیزوں پر عمل اور 4 چیزوں سے پرہیز بہت ضروری ہے۔ جن چیزوں پر عمل ضروری ہے وہ یہ ہیں: نماز کی پابندی، صدقے کی کثرت، تلاوت قرآن، تسبیحات کی کثرت۔ اور وہ 4 چیزیں جو قبر کو روشن اور وسیع کرتی ہیں، وہ 4 چیزیں جو ہیں وہ یہ ہیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی۔ اب وہ 4 چیزیں جن سے بچنا ضروری ہے ان کی بات کی جائے تو ان میں سب سے پہلے نمبر پر ہے جھوٹ، پھر آتا ہے خیانت، پھر ہے چغلی اور پھر پیشاب کی چھینٹیں۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کو 4 چیزیں ناپسند ہیں۔ ان میں سب سے پہلی چیز ہے نماز میں کھیلنا، دوسری چیز ہے قرآن کی تلاوت کرتے وقت لغو باتیں کرنا، تیسری چیز ہے روزے کی حالت میں جمع کرنا، اور چوتھی چیز ہے قبرستان میں ہنسنا۔ دوستو، محمد بن سماق نے قبرستان کی جانب دیکھ کر فرمایا، اس قبرستان کا سقوط اور برابری تمہیں دھوکے میں نہ ڈالے، اس میں کتنے ہی مغموم اور پریشان ہیں اور ان قبر والوں میں بہت ہی تفاوت ہے۔ عقل مند وہ ہے جو شخص جو قبر میں داخل ہونے سے پہلے اس کی تیاری کر لے۔ حضرت ابن عباس کے پاس کچھ لوگ آئے اور کہا کہ ہمارے ایک ساتھی کا انتقال ہو گیا ہے اور ہم اسے دفن کرنے کے لیے قبر کھود رہے ہیں۔ تو جو واقعہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا وہ واقعہ انہوں نے وہاں پر کوٹ کیا اور بتایا کہ جو کالا ناگ قبر میں دکھائی دے رہا ہے یہ اس انسان کے وہ تمام برے اعمال ہیں جو انسان کرتا ہے۔ زمین روزانہ 5 مرتبہ انسان کو پکارتی ہے، اے انسان تو میری پشت پر چلتا ہے اور ایک دن تو میرے پیٹ میں جائے گا۔ پھر کہتی ہے، اے انسان تو میری پشت پر طرح طرح کی چیزیں کھاتا ہے اور میرے پیٹ میں تجھ کو کیڑے مکوڑے کھائیں گے۔ اے انسان تو میری پشت پر ہنستا ہے، ان قریب یوں میرے پیٹ میں جا کر روئے گا۔ اے انسان تو میری پشت پر خوش ہوتا ہے، کل کو میرے پیٹ میں غمگین ہوگا۔ اے انسان تو میری پشت پر گناہ کرتا ہے، میرے پیٹ میں تجھ کو سزا دی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب پر اپنا فضل و کرم عطا فرمائے اور ہمیں ہر طرح کے گناہوں سے پاک رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔